अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इदारा न्यूज़ से मैं हूँ माहा खान। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, अपोजिशन ने हुकूमत को एक टफ टाइम दिया हुआ है और पीडीएम की जो 11 जमातें हैं वो मिलकर पूरे मुल्क में हर शहर में जल्द से जुलूस कर रहे हैं। जैसे कि हम सब लोग जानते हैं, पहले गुजरावाला, फिर उसके बाद कराची, अभी कोयटा में होने वाला है। तो ये पीडीएम बेसिकली है क्या चीज़, इसके अंदर क्या क्या आता है, इस हवाले से हम तफसीलात जानते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है एक सीनियर सहाफ़ी ज़िशान सैयद, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया माहा। सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि ये जो पीडीएम का लफ्ज़ यूज़ किया जाता है 11 जमातों के लिए, बेसिकली ये पीडीएम क्या है और इसके क्या फ़वाइद हैं? देखिए, पीडीएम जो है ये पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट है और तकरीबन 11 अपोजिशन की जो जमातें वो इसमें शामिल है और ये हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है तकरीबन एक पेज पर है मौजूदा हालात में। और जो लीड कर रहे हैं इसको 3 मेन जो बड़ी पार्टियां हैं वो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जहाँ भी मरियम नवाज़ है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जहाँ से बिलावल जरदारी है, और जमीयत उलमा इस्लाम जहाँ से मौलाना फजल रहमान। ये 3 सरबराहान जो है उसको लीड करते हैं, लेकिन पीडीएम की जो सरबराही है वो भी मौलाना फजल रहमान के ही हाथ में है। तो उस हवाले से अगर मैं बता दूं तो ये इनका पहला जो पीडीएम का जलसा हुआ वो इन्होंने गुजरानवाला में किया, दूसरा इन्होंने कराची में किया, वहाँ पे भी कुछ उनको मूवमेंट्स आए। गुजरानवाला का जो जलसा था वो तकरीबन कुछ जो हल्के हैं वो कह रहे कि हाँ गुजारा था, लेकिन कुछ हल्के उसको नाकाम साबित करे, जबकि कराची का था उन्होंने एक पावर शो दिखाया। उसमें टोटली 11 जमातें हैं, इसमें अवामी नेशनल पार्टी है, पख्तूनख्वा मैप है, महमूद खान अचकजई है, और तकरीबन छोटे मोटे बाकी पार्टीज है। जो मेन ये पार्टियां वो 3 है और इनके फिलहाल जो ये एक पेज पे है वो ये है कि इस मौजूदा हुकूमत को साइड लाइन करना या बाईपास करना है, क्योंकि मौजूदा हुकूमत में भी कहीं ना कहीं अगर बिल वगैरह पास हुए पार्लियामेंट से या सेनेट से, सो न हुकूमत की कोई तरफ से कोई लचक जो है वो नजर आ रही है, ना ही अपोजिशन की जानिब से। तो जब तक किसी चीज में लचक ना आ रही तो फिर ये जो महाजर आई है ये होती रहेगी। और चूँकि अब इनकी जो मूवमेंट है वो बेसिकली ये है कि भाई वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो मुस्तफ़ी हो जाए, मिड टर्म जो नए इंतखाबात का भी वो कभी कभी मुतालबा करते हैं, और उनको जो लक़ब दिया गया कि सिलेक्टेड है, और वो बारहा ये भी कहते हैं कि सिलेक्टेड को हम पे लाए और हमारी इलेक्शन जो है वो धांधली से हमें हराया गया। ठीक है। अच्छा, जैसे कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी अपने हर जलसे में तकरीर करती हैं, इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब ने भी पहले जो जलसा हुआ उसमें वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया। तो आपके ख्याल में इन तकरीरों का इदारों के साथ कोई महाजराई हो सकती है क्या? देखिए, इदारों के साथ महाजराई तो इसीलिए हो रही है या हो सकती है क्योंकि अगर हम पीडीएम के पहले जलसे का जो तकरीर है नवाज शरीफ का, तो उन्होंने बाकायदा तौर पे आर्मी चीफ का नाम लिया और डीजे ISI का नाम लिया। तो वो उस तकरीर के पस मंज़र को देखे तो वो भी एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है महाजराई है। फिर उसके बाद अगर बिलावल की तकरीर को देख ले तो बिलावल हुकूमत के साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि जिन्होंने सिलेक्टेड को ले आया, मतलब मौजूदा हुकूमत को जो लेकर आए उन्होंने हमें धांधली से हराया। तो वो जिन्होंने लाना है वो लाने से मतलब है कि वो एस्टेब्लिशमेंट को ही टारगेट कर रहा है, लेकिन यह है कि कोई बराह रास्त टारगेट करता है एस्टेब्लिशमेंट को, और कोई जो है वो ऐसे टारगेट करता है कि डायरेक्ट अगर नाम नहीं ले सकते तो कम से कम निशानात वगैरह जो है वो दे देते हैं, सिग्नल्स देते हैं। इस तरह मौलाना फजल रहमान की भी अगर तकरीर सुन ले तो मौलाना फजल रहमान भी डायरेक्ट कहता है कि आर्मी और एस्टेब्लिशमेंट जो है इमरान खान को सपोर्ट करे, उन्होंने लाया। बल्कि दूसरी अगर बात करें कि जो करप्शन केसेस है जिसमें ऐसे केसेस है कि वो आसिफ अली जरदारी के दौर से नवाज शरीफ के ऊपर जो है वो केसेस है, या आसिफ जरदारी के ऊपर जो केसेस है वो नवाज शरीफ की हुकूमत में बनाए गए, लेकिन चूंकि उस पर अमल दरामद अभी हो रहा है और नैब कोर्ट्स में या नैब उस पर एक्शन लेते हैं, तो हुकूमत अपोजिशन की जानिब से बारहा ये बात जो है वो दोहराई जाती है कि नैब जो है वो हुकूमत सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर पॉलिटिकली, मैं समझता हूँ कि पॉलिटिकली जो भी इख्तिलाफ है होनी चाहिए, जमहूरियत में इख्तिलाफ राय जो है वो हुस्न है जमहूरियत की, लेकिन अगर किसी इदारों के साथ इस तरह इस्टेब्लिशमेंट के साथ हो या बाकी दीगर इदारों के साथ महाजराई हो तो उससे अगर किसी और का नुकसान हो ना हो, इस मुल्क का नुकसान ज़रूर होता है। अब आते हैं आखिरी सवाल की जानिब। जैसे कि आपको भी पता है कि कल की ये न्यूज़ थी, कैप्टन सफदर जो है वो गिरफ्तार हो चुके हैं। तो कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी किसने करवाई है और क्या इनकी गिरफ्तारी से पीडीएम को कोई फायदा हो सकता है या हुआ होगा?
دیکھیے کیپٹن صفدر کی گرفتاری جو ہے، جو دفعات لگائے گئے ہیں اس میں 6 8 10 جو ہے وہ دفعات یہ ہے کہ قائد مزار کی اپنی ایک پروٹیکشن آرڈیننس ہے. اگر آپ قائد مزار کی بے حرمتی کرتے تو اس آرڈیننس کے تحت جو ہے آپ کے خلاف دفعات شامل ہو سکتے ہیں، مقدمہ درج ہو سکتا ہے. جبکہ دوسری اس میں دفعات ہے کہ 506 اور 227 34 جو ہے وہ دفعات 2 شامل ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ کسی کو ہراساں کرتے یا قتل کی دھمکیاں دیتے تو وہ دفعات جو ہے وہ شامل ہے. ٹوٹل 5 دفعات کے اوپر جو ہے وہ کیپٹن صفدر کی گرفتاری مقدمے کے حد تک کی آئی تھی. لیکن یہ ہے کہ اگر کیپٹن صفدر کی گرفتاری ہوتی ہے، سندھ پولیس ہی گرفتار کرتے ہیں کیپٹن صفدر کو، تو سوال یہ ہے کہ کیپٹن صفدر جو ہے وہ جب گرفتار ہوتے ہیں پولیس سندھ کی اور حکومت ہی سندھ میں پیپلز پارٹی کی ہے، اس کے بعد جب کیپٹن صفدر کی گرفتاری ہوئی اور اس پہ سندھ حکومت نے تو انکار کیا کہ ہم نے نہیں کیا، لیکن ظاہر ہے فیڈرل گورنمنٹ تھوڑی نہ آئی جی کو یا کسی ایس پی لیول کے بندے کو کال کر کے بتائیں گے کہ اس بندے کو گرفتار کرنا ہے، تو کچھ حد تک اس میں انوالومنٹ ہو سکتی ہے سندھ گورنمنٹ کی. دوسری بات جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ کل کیپٹن صفدر کی گرفتاری سے پہلے ایک چیز نظر آئی کہ مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان جب پریس کانفرنس کر رہے تھے تو بلاول زرداری اس پریس کانفرنس میں نہیں تھے. ایک سوال یہ ہے کہ اس بہت اہم پریس کانفرنس میں بلاول زرداری کیوں نہیں تھے اور انہوں نے راجہ پرویز اشرف کو جو ہے بٹھا دیا پیپلز پارٹی کی نمائندگی کرنے کے لیے. مجھے وہ وقت یاد آ گیا جب یوسف رضا گیلانی کو سپریم کورٹ نے ہٹا دیا تھا اور پیپلز پارٹی نے تھوڑے ہی وقت کے لیے اپنے کور کے لیے راجہ پرویز اشرف کو جس طرح آگے کر کے وزیر اعظم بنایا تھا. کل بھی پیپلز پارٹی وہ اسی طرح کر گئی. اگر بلاول زرداری جو ہے وہ نہیں ہوتے تو ہونا چاہیے تھا کہ وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے وہ اس میں ہونا چاہیے، وہ صوبے کو لیڈ کرتا ہے، ایگزیکٹو وہ ہے ممبر ہے، اس کو صوبے کو لیڈ کرتا ہے تو وہ ہونا چاہیے تھا. لیکن پیپلز پارٹی کی جانب سے وہ دونوں جو ان کی قیادت تھی اس میں سے نہیں تھی اور راجہ پرویز اشرف کو بٹھا دیا، دونوں نے بھی وہی معذرت وغیرہ کر کے. پھر ایک سوال اور بھی یہ ہے کہ وہاں کیس میں جو ہے عدالت میں کیس چل رہا ہے اور کیس سے پہلے ہی اپنی پریس کانفرنس میں مریم نواز نے دعویٰ کیا کہ کیپٹن صفدر جو ہے وہ اس کی ضمانت ملی، وہ رہا ہو گئی. حالانکہ اس کی تقریباً 10-15 منٹ بعد جو ہے وہ خبر ٹی وی پہ چلی کہ کیپٹن صفدر جو ہے وہ رہا ہو گئی. ایک طرف یہ ہے کہ کیپٹن صفدر کی جو گرفتاری ہے اس پہ تھوڑا سا جو حکومت کے اوپر تھوڑا سا وہ سپورٹ تھا، تو کیپٹن صفدر کی گرفتاری پہ کل حکومت کے اوپر بھی تنقید کی گئی. حالانکہ وہ اس کو ہم کہہ سکتے کہ زیادہ تر وفاق کی بجائے اگر صوبے پہ تھوڑا سا الزام زیادہ ڈالے تو ممکن ہے اور کہنا بھی چاہیے، لیکن لوگوں نے وفاق کو جو ہے مورد الزام ٹھہرایا. اور اس بات پہ کہ کیپٹن صفدر کو جس طرح گرفتار کیا، جیسے مریم نواز نے صبح ٹویٹ کی کہ ہم اپنے کمرے میں تھے، سوئے ہوئے تھے نماز کے بعد اور ہماری روم کے جو لاک ہے وہ پولیس نے توڑ دی اور اندر آئے، تو اس چیز پہ لوگوں نے پھر حکومت کو بہت کرٹیسائز کیا. تو ایک قسم کا یہ ہے کہ کیپٹن صفدر کی جہاں پہ تھوڑی سی وہ پی ڈی ایم میں کوئی اتنی وہ ویلیو تھا ہی نہیں یا حیثیت اتنی نہیں تھی، وہ کل کی گرفتاری سے کسی اور کی قد میں اضافہ ہوا یا نہیں، لیکن کیپٹن صفدر کی اس میں قد میں ضرور اضافہ ہو گیا ہے. تھینک یو سو مچ، آپ کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ.